JUI सरबराह मौलाना फजलुर रहमान जलसा गाह की तरफ रवाना हो चुके हैं। मौलाना फजलुर रहमान जलसा गाह जाने से पहले मिनिस्टर कॉलोनी में नून लीगी क़यादत से मुलाकात करने चले गए। मौलाना फजलुर रहमान का परवेज रशीद और वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने इस्तकबाल किया। मौलाना फजलुर रहमान और मरियम नवाज शरीफ मिनिस्टर कॉलोनी से जलसा गाह रवाना हो चुके हैं। मौलाना फजलुर रहमान के हमरा वफाकी वज़ीर असद महमूद और अकरम खान दुरानी हैं। मरियम नवाज के हमरा परवेज रशीद और वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब हैं। साजिद बलोच हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जानते हैं। साजिद बलोच, आगाह कीजिएगा, क्या अपडेट्स हैं? जलसा गाह की तरफ रवाना हो रही है आला क़यादत? जी बिल्कुल, मतलब यहाँ पर मिनिस्टर कॉलोनी में PDM के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान और मरियम नवाज की अहम मुलाकात हुई है। मौजूदा मुल्क की सियासी सूरत हाल पर बातचीत की गई है और इमरान खान को जो मुसलसल कोर्ट की हो रहा है वगैरह दी गई है, उसकी मजम्मत भी की गई है। मौलाना फजलुर रहमान जो है और मरियम नवाज जो है जलसा गाह की तरफ औरंगज़ेब है, जबकि मौलाना फजलुर रहमान के हमरा वफाकी वज़ीर असद महमूद और अकरम खान दुरानी है। इस वक्त से जो है रवाना है। अच्छा साजिद, ये भी बताइएगा आज जलसा गाह में किस किस का खिताब मुतवक्के है? कौन कौन सी आला क़यादत है जो खिताब करने जा रही है? क्या नवाज शरीफ भी वीडियो लिंक से खिताब करेंगे? साजिद, हम आपसे दोबारा रब्ता करने की कोशिश करते हैं। मौलाना फजलुर रहमान और मरियम नवाज मिनिस्टर कॉलोनी से जलसा गाह रवाना। मौलाना फजलुर रहमान के हमरा वफाकी वज़ीर असद महमूद और अकरम खान दुरानी हैं। मरियम नवाज के हमरा परवेज रशीद और वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब हैं। PDM ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर डेरे डाल लिए। मुल्क भर से हजारों कारकुन सुप्रीम कोर्ट के बाहर मौजूद। लीगी रहनुमा तलाल चौधरी, हनीफ अब्बासी, अता तारड़ और सरदार अवैस लघारी काफिलों के साथ रेड जोन पहुंच चुके हैं। बात करते हैं, फरजाना सिद्दीक हमारे साथ मौजूद हैं। फरजाना, क्या डिटेल्स हैं, क्या मनाजिर देख रही हैं रेड जोन के? मुल्क भर से PDM के कारकुनान का सुप्रीम कोर्ट के बाहर पहुंचने का सिलसिला जारी है। यूं तो इस वक्त हज़ारों से ज़्यादा कारकुनान हैं जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट के बाहर डेरे डाल लिए हैं, लेकिन ये सिलसिला रुका नहीं है, अभी तक ताहाल जारी है। पंजाब समेत मुल्क भर के दूर दराज के इलाकों से कारकुनान बड़ी तादाद में यहाँ पर आ रहे हैं, जिनमें ख़वातीन भी शामिल हैं, बुजुर्ग शहरी भी हैं और बच्चे भी हैं। इससे कबल जो रेड जोन है उसको मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया था, सिर्फ मार्गला रोड को खुला रखा गया था। लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि पैदल जाने के लिए रेड जोन के दीगर रास्तों में भी इजाज़त दे दी गई है। लेकिन मैं इस वक्त जहाँ पे मौजूद हूँ ये सरीना चौक है और ये मेन रास्ता है रेड जोन में दाखिल होने का। इसको पहले तो सिर्फ पैदल मतलब शहरियों के लिए जाने के लिए खोला गया था, लेकिन अब से कुछ घंटा पहले जो है कारकुनान ने गेट तोड़ा और अंदर दाखिल हुए, जिसके बाद से ये सिलसिला अभी तक ताहाल जारी है। FC और पुलिस एहलकार भी यहाँ पर तैनात हैं, लेकिन वो तमाम तर हज़ारों की तादाद में कारकुनान को रोकने में मुकम्मल तौर पर नाकाम नज़र आए। बहुत बड़ा एक जमे गफीर है कारकुनान का जो नज़र आ रहा है और अभी तक ताहाल ये सिलसिला भी जारी है। जी अच्छा फरजाना, ये भी बताइएगा कि अब चूंकि रेड जोन में तो कारकुनान दाखिल हो चुके हैं, सुप्रीम कोर्ट की हिफाजत के लिए वहाँ पर क्या सिक्योरिटी तैनात की गई है? उसके अलावा भी वहाँ पर इमारतें, हसास इमारतें मौजूद हैं, वहाँ सिक्योरिटी के क्या बंदोबस्त किए गए हैं? जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट चूँकि रेड जोन में है और रेड जोन में तमाम तरह इमारतें हैं, जिनमें सफारत खाने भी हैं, पार्लियामेंट हाउस है, सुप्रीम कोर्ट की अपनी इमारत भी रेड जोन में है, प्राइम मिनिस्टर हाउस है और उसके अलावा जितने भी मुल्की और गैर मुल्की अहम शख्सियात हैं उनके दफातर भी हैं, उनकी रिहाइश गाहें भी वहाँ पर हैं। तो इस तरह से रेड जोन बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। इसकी सिक्योरिटी तो नॉर्मल रूटीन में भी सख्त होती है, लेकिन जो आजकल जो दिन है और ख़ास तौर पर जो आज का दिन है यहाँ पर इंतहाई सख्त की गई है। तमाम अहम इमारत के बाहर न सिर्फ इस्लामाबाद और FC एहलकार तैनात है, बल्कि रेंजर्स भी तैनात कर दी गई है। बाकायदा तौर पर सेफ सिटी की मदद से मॉनिटरिंग की जा रही है, CCTV कैमरों की जो फुटेज है उसकी मदद ली जा रही है और बार बार पुलिस की जानिब से कारकुनान को पुरअमन रहने की भी जो है वो अपील की जा रही है, क्योंकि रेड जोन इस्लामाबाद का न सिर्फ बल्कि पूरे पाकिस्तान का बहुत ही अहम और हसास हिस्सा है, जिसमें तमाम तरह हसास इमारतें हैं। चीफ जस्टिस समेत दीगर जितनी भी मुल्की और गैर मुल्की लोग हैं उनके यहाँ पर दफातर
भी हैं, उनकी रहायश गाहें भी हैं, तो इस हवाले से सिक्योरिटी के इंतजाम सख्त किए गए हैं। सुप्रीम कोर्ट के बाहर भी सिक्योरिटी इंतहाई सख्त है, खारदार तारे लगा दी गई हैं और कोशिश की जा रही है कि जो गैर मुतल्लिका अफराद हैं उनको जाने की इजाज़त ना दी जाए, लेकिन जो कारकुनान हैं वो हज़ारों की तादाद में है। इस्लामाबाद पुलिस, रेंजर्स और FC एहलकार तो सिक्योरिटी मुहैया किए हुए हैं, लेकिन इसके अलावा JUIF की अपनी भी जो एक जमात है सिक्योरिटी के इस्लाम, उसके भी कारकुनान हज़ारों की तादाद में हैं जो दीगर कारकुनान की हिफाजत कर रहे हैं। पानी पीने के कंटेनर्स भी पहुँचा दिए गए हैं और ज़राए की जानिब से ये बताया जा रहा है कि इस एहतजाज को धरने में मुंतकिल करने की तैयारी की जा रही है, तो इसलिए वहाँ पर टेंट वगैरह भी पहुँचा दिए गए हैं। कुछ देर कबल यहाँ जो श्रीना चौक का मरकजी गेट है, इससे कंटेनर्स गुजरते हुए हमने खुद भी देखा। इसके अलावा जो दीगर गाड़ियाँ थी जिनमें लाउड स्पीकर वगैरह मौजूद थे, उनको भी यहाँ से गुजरने की इजाज़त दी गई। पहले तो गेट कारकुनान ने खुद खोला, लेकिन अब की दफ़ा पुलिस की जानिब से गेट खोला गया, जिसके बाद तमाम तर गाड़ियाँ अंदर दाखिल हुई। इसके अलावा गाहे बगाहे जितने भी PMLN के जो कारकुनान हैं, उनके ओहदेदार हैं, पीपल्स पार्टी के हैं, JUIF के हैं, उन तमाम की क़यादत में कारकुनान की हज़ारों तादाद में रेड जोन में दाखिल होकर सुप्रीम कोर्ट के सामने पहुंचने का सिलसिला भी जारी है। जी फरजाना, ये भी बताइएगा, राना सनाउल्लाह मौलाना फजलुर रहमान से दरख्वास्त कर चुके हैं कि रेड जोन से बाहर धरना दिया जाए। क्या आज पॉसिबिलिटी है कि दोबारा से बात की जाए और आज का जलसा यहाँ पर करने के बाद रेड जोन से बाहर मुंतकिल हो जाया जाए? जी बिल्कुल, न सिर्फ राना सनाउल्लाह बल्कि जो मुकामी इंतज़ामिया है, ज़िला इंतज़ामिया है, उनकी जानिब से भी बारह दफ़ा ये इस्तदा की गई है कि जो धरना है वो सुप्रीम कोर्ट के बाहर ना दिया जाए, बल्कि ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से ये दरख्वास्त की गई थी कि इस धरने को D चौक मुंतकिल किया जाए, जिसके बाद जो है वो मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से वाज़ेह तौर पर इनकार कर दिया गया। उनका कहना था कि वो सुप्रीम कोर्ट के बाहर ही धरना देंगे, जबकि गुज़श्ता रोज़, आज के अलावा अगर हम बात करें गुज़श्ता रोज़ की, तब भी राना सनाउल्लाह और वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार की भी मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात हुई और उसमें भी उनसे ये इस्तदा की गई थी कि अगर वो अपने एहतजाज को मौखर कर दे, लेकिन जो मौलाना फजलुर रहमान है वो इस बात पर बज़िद रहे कि आज ही तमाम तर कारकुनान सुप्रीम कोर्ट के बाहर पहुंचेंगे और उसके बाद ये एहतजाज धरने में जो है वो तब्दील होगा। तो ना सिर्फ अब कारकुनान वहाँ पर मौजूद हैं, ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से 3 से 4 दफ़ा ये दरख्वास्त की गई है बाकायदा रिटर्न के इस धरने को D चौक मुंतकिल किया जाए, लेकिन तमाम आपसे तफसीलात हासिल करते रहेंगे। फिल वक्त के लिए आपका बहुत शुक्रिया। अदालत का एक गिरोह इमरान खान को रिलीफ दे रहा है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली के इजलास में इजहार ख्याल, कहते हैं फैसले सियासी बुनियादों पर नहीं बल्कि अदल इंसाफ पर होने चाहिए। मुल्क में तबाही और बर्बादी की असल वजह इमरान खान है। GSQ पर 9 मई से पहले तालिबान ने हमला किया था। क्या ये चीज़ें अदलिया को नज़र नहीं आ रही? आइन के मुताबिक चीज़ें दर्ज हैं, उन पर कार्रवाई होनी चाहिए। कहा गया कि इसको फ़ोन की सहूलत दी जाए। पार्लियामेंट को जजेस मिसकंडक्ट पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल रेफरेंस भेजना चाहिए। इमरान खान कदम कदम पर कोड़ियों के भाव बिका, आप अदल का मजाक उड़ा रहे हैं, अदल को रोंद रहे हैं। इमरान खान को शर्म हया नहीं, अदालत अपने इख्तियारात से तजावुज़ कर रही है। अदलिया में एक गिरोह ने सियासत करने का जो है बीड़ा उठा लिया हुआ है। वो अदल नहीं कर रहे, वो सियासत कर रहे हैं। वो एक सियासी गिरोह की हमायत कर रहे हैं। क्या हमारे सुप्रीम कोर्ट को ये बातें नजर नहीं आ रही? या वो इमरान खान के इश्क में इस तरह सदके कुर्बान हो रहे हैं? उनके बस में होता अपनी कुर्सी से नीचे आके उसका कोई जफ्फी डाल लेते। अदलिया के जत्थे जो हैं वो आइन की खिलाफ वर्जी नहीं कर रहे, बल्कि उन तमाम लोगों की पुष्टपनाही कर रहे हैं जिन्होंने कोर्ट कमांडर के घर पे हमला किया। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को रेफरेंस भेजें, ये पार्लियामेंट रेफरेंस भेजे। वक्त आ गया है कि पार्लियामेंट जो है, जो उसका रोल है आइन के तहत, वो बनवाए उस रोल को। आपको लिए चलेंगे इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट के बाहर, जहां पर मरियम नवाज और मौलाना फजलुर रहमान जलसागाह पहुंच चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट के ख़िलाफ़ ये एहतजाज की कॉल दी गई थी। कारकुनान की कसीर तादाद पहले से ही यहाँ पर मौजूद है और अभी ये मनाजिर आपको दिखा रहे हैं। मरकज़ी कंटेनर जो कि पहुँचाया गया था, वहाँ पर मरियम नवाज़ और मौलाना फजलुर रहमान पहुँचे हैं। कंटेनर पर वो मौजूद हैं और हाथ हिलाकर कारकुनान के नारों का जवाब दिया जा रहा है। कारकुनान की एक कसीर तादाद यहाँ पर मौजूद है और इत्तलात यही हैं कि अब से कुछ ही देर में मौलाना फजलुर रहमान और मरियम नवाज कारकुनान से खिताब भी करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के बाहर ये जलसागाह बनाया गया है। हज़ारों की तादाद में कारकुन यहाँ पर मौजूद हैं। मरियम नवाज, मौलाना फजलुर रहमान इस वक्त स्टेज पर मौजूद हैं और हाथ हिलाकर कारकुनों के नारों का जवाब दे रहे हैं, जबकि आज खिताब भी करेंगे कारकुनों से। नवाज शरीफ का वीडियो लिंक
खिताब भी मुतवक्के है। मरियम नवाज़ भी इस वक्त स्टेज पर मौजूद हैं। इससे पहले मौलाना फजलुर रहमान और मरियम नवाज़ की मुलाकात हुई थी, जिसमें नून लीग की सीनियर क़यादत मौजूद थी और PDM के रहनुमा भी इस मुलाकात में मौजूद थे। मुलाकात करने के बाद अब मौलाना फजलुर रहमान और मरियम नवाज़ जलसागाह पहुँचे हैं, स्टेज पर इस वक्त मौजूद हैं। नारे भी लगाए जा रहे हैं, जबकि कारकुनान के नारों का जवाब भी दिया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट के बाहर इस वक्त मौलाना फजलुर रहमान और मरियम नवाज़ स्टेज पर मौजूद हैं और हज़ारों की तादाद में कारकुन यहाँ पर मौजूद हैं और अभी भी कई रैलियाँ हैं, कई काफ़िले हैं जो कि इस जानिब आ रहे हैं। कुछ ही देर बाद मौलाना फजलुर रहमान, मरियम नवाज़, PDM की सीनियर क़यादत खिताब भी करेगी, जबकि नवाज शरीफ का वीडियो लिंक खिताब भी आज मुतवक्के है। चीफ जस्टिस के खिलाफ ये एहतजाज किया जा रहा है और ये एहतजाज धरने में तब्दील हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट के बाहर स्टेज सज चुका है। मौलाना फजलुर रहमान और दीगर सीनियर क़यादत यहाँ पर मौजूद है। मौलाना फजलुर रहमान जलसागाह जाने से पहले मिनिस्टर कॉलोनी पहुंचे, जहां पर नून लीग क़यादत से उन्होंने मुलाकात की, जिसके बाद वो मरियम नवाज़ के हमरा जलसागाह की तरफ रवाना हुए। वफाकी वज़ीर असद महमूद और अकरम खान दुरानी उनके हमरा थे, जबकि परवेज़ रशीद और वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब भी मरियम नवाज़ के हमरा यहाँ पहुँची हैं। इस वक्त ये मनाज़र है सुप्रीम कोर्ट के बाहर के, जहाँ पर मरकज़ी कंटेनर सुबह से ही पहुँचा दिया गया है। क़यादत यहाँ पर पहुँची है। मौलाना फजलुर रहमान और मरियम नवाज़ कंटेनर पर मौजूद हैं। कारकुनान की एक बड़ी तादाद सुप्रीम कोर्ट के बाहर जमा है और ये भी इत्तलात है कि मज़ीद काफ़िले भी यहाँ पर पहुँच रहे हैं। सिक्योरिटी की अगर बात की जाए तो सिक्योरिटी के गैर मामूली इंतज़ामात यहाँ पर किए गए हैं। पुलिस एहलकार तैनात हैं, रेंजर्स के दस्ते यहाँ पर तैनात किए गए हैं। अब से कुछ ही देर पहले अंसारुल इस्लाम के कारकुनान की जानिब से दाखिली पॉइंट के दरवाजे को खोल दिया गया और रेड जोन जहाँ पर दाखिला ममनू था उसमें दाखिल हुए और सुप्रीम कोर्ट के बाहर ये सब जमा हुए हैं। मरकज़ी कंटेनर को भी यहाँ पर पहुँचा दिया गया। अब सीनियर क़यादत जिनकी जानिब से एहतजाज की कॉल दी गई थी वो भी जलसागाह पर पहुँच चुकी है। कारकुनान की जानिब से नारेबाजी की जा रही है और क़यादत कंटेनर पर हाथ हिलाकर कारकुनान के नारों का जवाब दे रहे हैं और अब से कुछ ही देर में मौलाना फजलुर रहमान और मरियम नवाज़ जो है वो कारकुनान से खिताब करेंगे। याद रहे कि सुप्रीम कोर्ट के ख़िलाफ़ ये एहतजाज की कॉल दी गई थी PDM की जानिब से। तैयब सैफ हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। तैयब बताइएगा, मौलाना फजलुर रहमान, मरियम नवाज़ सीनियर कायदीन यहाँ पर पहुँच चुके हैं। कारकुन कितनी तादाद में मौजूद हैं, मजीद कितने काफ़िले आ रहे हैं, जबकि खिताब कब तक मुतवक्के है? जी अगर हम शुमार करें तो शायद इनको गिन न सके। कारकुनान की एक बड़ी तादाद है जो शाहरा दस्तूर के दोनों अतराफ में हमें नजर आती है। हमें शाहरा दस्तूर से देखा तो जहाँ तक हमारी नजर गई है तो हमें पार्टी पर्सन और कारकुनान की एक बड़ी तादाद हमें दिखाई दे रही थी, जो कि मरकज़ी स्टेज की तरफ गए थे और हर शख्स की यही कोशिश थी कि तमाम के तमाम लोग जो है मरकज़ी स्टेज के पास इकट्ठे हो जाएं, लेकिन स्टेज के पास जगह कम है और कारकुनान की तादाद एक इतनी है कि वो शुमार नहीं की जा सकती। तो जिसकी के बाद जो इस्लाम में जिन्होंने स्टेज की सिक्योरिटी संभाली हुई थी और इनकी सिक्योरिटी उन्होंने खुद संभाली हुई थी, उन्होंने खाबदार तारे लगा के जो स्टेज के पास का एरिया उसको नो गो एरिया करार दे दिया था। लेकिन बाद में जब खवातीन की भी बड़ी तादाद पहुंची तो खवातीन को वो तारों के अंदर जो है वो आने की इजाज़त दे दी गई थी। जैसे ही मरकज़ी कायदीन जो है वो स्टेज के ऊपर आए हैं तो तमाम कारकुनान जो कि सुबह से इंतजार कर रहे थे अपने कायदीन का, उनका जो जोश खरोश है वो बढ़ गया और ख़ासतौर पर मौलाना फजलुर रहमान और मरियम नवाज़, मरियम औरंगज़ेब, परवेज़ रशीद, ये तमाम लोग स्टेज के ऊपर आए, हाथ हिला हिला कर इन्होंने कारकुनान के नारों का जवाब दिया। जबकि स्टेज से भी वालहाना और पुरशदाफ नारे हैं वो बुलंद किए जा रहे थे। तो अब से कुछ देर के बाद ही जो दीगर तकरीरें हैं वो शुरू हो जाएंगी, क्योंकि सुबह से मौखी तकारीर का जो सिलसिला था वो शुरू था। जो दीगर कायदीन जैसे जैसे आ रहे थे वैसे वैसे तकारीर कर रहे थे और कारकुनान का जो लहू है वो गरमा रहे थे और स्टेज को एक मिनट के लिए भी खाली नहीं छोड़ा गया था। तो अब जैसे जैसे मरकज़ी कायदीन की तकरीर का वक्त करीब हुआ चाहता है, कारकुनान भी यहाँ पर पहुँच चुके हैं, जबकि दीगर बड़े कायदीन हैं जो कि दूसरे और तीसरे दर्जे की क़यादत है वो जो है काम शुरू कर चुके हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें सुबह के वक्त, सुबह इस्लामिया की जानिब से रेड जोन के जो गेट थे उनको बंद कर दिया गया था और वहाँ पर किसी को आने नहीं दिया जा रहा था। लेकिन जैसे जैसे कारकुनान की तादाद बढ़ती चली गई तो तमाम ने जो रेड जोन के जो गेट हैं उनको खोल दिया और फिर वो अंदर आ गए थे
اس کے بعد جو انتظامیہ کی جانب سے درخواست کی گئی تھی جمعیت علماء اسلام کے کارکنان کو کہ وہ اپنا جلسہ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے گیٹ سے ڈی چوکی تک لے جائیں، لیکن کارکنان نے جو ان کی یہ بات نہیں مانی اور اپنا جلسہ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے باہر انہوں نے رکھا، اور جو مرکزی گیٹ ہے وہ ججز گیٹ کے بالکل باہر لگایا گیا ہے، اور انصار الاسلام نے باہر کی جو سیکورٹی ہے وہ سنبھالی ہوئی ہے۔ اس صورتحال یہ ہے کہ کارکنان بہت ہی چارج ہیں، مرکزی قائدین یہاں پر پہنچ چکے ہیں، پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان پہنچے ہوئے ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر نواز صاحب بھی یہاں پر پہنچ چکی ہیں، اور تمام لوگ اس وقت کارکنان سے خطاب کریں گے۔ جیسے جیسے شام ہو رہی ہے، موسم بہتر ہو رہا ہے، ویسے کارکنان کی جو آمد ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور ہماری بات کے مطابق شہر کے بیشتر علاقوں میں ابھی بھی کارکنان کی ایک کثیر تعداد ہے جس کا رخ ریڈ زون کی جانب، کیونکہ صبح سے مختلف راستے جو ہیں وہ بند کیے ہوئے تھے جانب سے، لیکن تمام راستے آہستہ آہستہ کھولا جا رہا ہے، اور کارکنان جو ہیں وہ جوک ریڈ زون کی جانب آ رہے ہیں، کیونکہ ان کے پاس کوشش یہی ہے کہ اپنے قائدین کا خطاب سنیں جو انہوں نے خبر دی تھی سپریم کورٹ کے خلاف جو ہمارا یہ احتجاج ہے۔ انہوں نے یہ ہے کہ آج سپریم کورٹ کے خلاف ان کے قائدین کیا کہتے ہیں کہ آج یہاں پر بیٹھنا ہے، یہاں سے جانا ہے، جو آپ احتجاج ریکارڈ کرنا، جو نیا عمل ہوگا وہ نیا عمل کارکنان موجود ہے۔ اچھا طیب، سپریم کورٹ اور دیگر جو حساس عمارتیں وہاں پر موجود ہیں وہاں کی سیکیورٹی ویسے بھی سختی ہوتی ہے، آج چونکہ یہاں پر دھرنا دیا جا رہا ہے تو سیکیورٹی کے کیا کوئی خاص اقدامات کیے گئے ہیں؟ آج بھی تو سیکورٹی کے جو انتظامات ہیں کافی سخت ہیں، پارلیمنٹ کی بلڈنگ ہے، ایوان وزیر اعظم ہے، اور خاص طور پہ سپریم کورٹ ہے، یہ تینوں دفاتر اہم دفاتر۔ دوسری جانب اگر ہم بات کرتے ہیں تو کانسٹرکٹ کا ادارہ بھی یہیں پر ہے، الیکشن کمیشن کا ادارہ یہاں پر ہے، اور خاص طور پر وزارت خارجہ کے دفاتر یہاں پر ہیں۔ ان تمام اداروں کو جو ہے سخت سیکورٹی دی گئی ہے، اور رینجرز جو ہیں یہاں پر تعینات کیے گئے ہیں۔ ان عمارتوں کی چھتوں کے اوپر سنائپرز جو ہیں وہ بھی تعینات کیے گئے ہیں، اور سیف کے جو کیمرے ہیں ان کی مدد سے بھی تمام تو چیزیں جو ہیں وہ مانیٹر کی جا رہی ہیں۔ یہاں پر آج جو کے انتظامات ہیں کافی بہتر نظر آ رہے ہیں، لیکن تمام اہلکار بتا رہی ہے کہ ان کے چہرے کے اوپر وہ پہلے والا سٹریس نظر نہیں آ رہا جو کہ تحریک انصاف کی ریلیز کے درمیان پہ ان کے چہرے پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، کیونکہ وہ تمام لوگ اداروں کے اوپر حملہ کر رہے ہوتے ہیں، اور سیکورٹی اداروں کو ان کو آگے سے ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ان کو روکنا پڑتا ہے، چیلنج ہو رہی ہوتی ہے۔ لیکن صبح سے یہاں پر کارکنان آ رہے ہیں مسلسل، ابھی تک اس طرح کا کوئی کسی قسم کا جو لاٹھی چارج ہے یہاں پر ہمیں دیکھنے کو نہیں ملا، اور نہ ہی کوئی شیلنگ یہاں پر ہو رہی ہے۔ تو تمام لوگ جو ہے کافی پرسکون انداز میں جو ہے یہاں پر موجود ہیں، اور اپنا ریکارڈ کروا رہے ہیں، اور ریڈ زون کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ لوگ آ رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں، لیکن انتظامیہ بھی نارملائز ہے اس کے اندر، احتجاج کرنے والے بھی بالکل پرسکون انداز میں ہیں، اور آرام سے احتجاج ریکارڈ کروایا جا رہا ہے، اور تمام لوگ اپنے قائدین کی تقریر سننے کے لیے یہاں پر انتظار کر رہے ہیں، کیونکہ جو تمام قافلے ہیں وہ گزشتہ رات سے چلے ہوئے تھے، کراچی سے، کواسے سے، بلوچستان سے، خیبر پختونخوا سے، جنوبی پنجاب سے، وہ تمام قافلے جو ہیں وہ صبح شروع ہو چکے تھے، اور تمام لوگ یہاں پر جب پہنچے یہاں پر انہوں نے آ کے ناشتہ کیا، آرام بھی کیا، اور دن کے وقت یہاں شدید گرمی تھی تو جس شخص کو جہاں پر جگہ سایہ ملا اس نے وہیں پر بنا لی اور اس نے آرام کیا۔ کرنے کے بعد اب تمام لوگ جو ہے چارج ہو چکے ہیں اور قائدین بھی آ چکے ہیں، اور تمام لوگ جو ہے وہ خطاب سننے کا انتظار کر رہے ہیں۔ طیب صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ مرکزی قیادت یہاں پر پہنچی ہے اور خطاب بھی کرے گی، اور یہ بھی بتائیے گا کہ مزید قافلے بھی یہاں پر پہنچ رہے ہیں؟ قافلوں جو آنے کا جو سلسلہ ہے وہ تعال جاری ہے، کیونکہ صبح کے انتظامیہ کی جانب سے تمام قافلوں کو آزادانہ یہاں پر نہیں آنے دیا جا رہا تھا، بلکہ راستے روک لیے گئے تھے۔ ریڈ زون کے جانب آنے والے 4 سے 5 راستے ہیں، ان میں سے تمام راستوں کو بند کر دیا گیا تھا، لیکن جب کارکنان نے سرینا ہوٹل چوک کو وہاں پر جو رکاوٹیں لگی ہوئی تھی اس کو ہٹایا، گیٹ کو کھولا، اور اس کے بعد جب ان کی تعداد یہاں پر آنا شروع ہوئی تو باقی تمام لوگوں کو بھی پتہ چل گیا کہ راستہ اصل میں کون سا ہے، جبکہ اس سے پہلے وہ مارکلا چوک کی طرف سے آ رہے تھے، نادر آفس چوک کی طرف سے آ رہے تھے، میجر چوک کی طرف سے آ رہے تھے، تو وہ کافی ایک منجل قافلوں کا شہر کے اندر ہی ہم نے ان کی جو ٹریفک ہے وہ جام ہوتی دکھائی دے رہی تھی، اور وہ تمام راستے ریڈ زون کی جانب آ رہے تھے، وہ بھی شدید دباؤ کا شکار تھے، اور انتظامیہ کی تمام تیاریاں تھیں وہ دھری کی دھری ہمیں نظر آئی تھی، لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے شہریوں کو کارکنان کو پتہ چلتا جا رہا ہے کہ کون کون سے راستے کھلے ہیں، تو وہ ان راستوں سے ہوتے ہوئے یہاں پر آ رہے ہیں، اور سرینا ہوٹل چوک کا جو راستہ ہے اس وقت وہ مرکزی راستہ بن چکا ہے، اور تمام کارکنان وہاں سے آ رہے ہیں، اور ہمیں تاج نگاہ سری سر نظر آ رہے ہیں، پارٹی پرچم نظر آ رہے ہیں،
اور امید کی جا رہی ہے کہ یہ جو سلسلہ ہے یہ مزید جاری رہے گا، اور جیسے ہی مرکزی قائدین کا خطاب آئے گا تو اس وقت یہاں پر کل دھرنے کو جگہ ہوگی۔ اچھا طیب، چونکہ مولانا فضل الرحمان کا تو دھرنے کا پلان ہے، تو اس حوالے سے رہنے کے لیے جو کیمپ لگائے جانے ہیں، کیا اس کے لیے انتظامات کیے جا رہے ہیں اور وہ بھی ریڈ زون کے اندر ہی لگائے جائیں گے؟ کیمپ وغیرہ لگانے کا جو سلسلہ ہے وہ یہاں پر شروع نہیں کیا جا سکا، لیکن وہ لوگ جو دور دراز کے علاقوں سے آئے تھے انہوں نے یہاں پر اپنے طور پر ہی چھوٹے چھوٹے جو سیٹ اپ ہیں وہ لگائے ہوئے ہیں، لیکن باقاعدہ ایک یہاں پر دکھائی نہیں۔ شاید تمام لوگ انتظار کر رہے ہیں کہ مرکزی قائدین کی جانب سے جو باضابطہ اعلان کیا جائے، اس کے بعد جو اگلا لائحہ عمل جو ہے ترتیب دیا جائے گا، لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ لوگوں نے چھوٹا موٹا شامیانہ یہاں پر لگایا ہوا ہے، یہاں پر کچھ کپڑے انہوں نے تانے ہوئے ہیں اس سے بچنے کے لیے، یا وہ درختوں کے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں، مگر باقاعدہ طور پہ جو خیمہ بستی ہے وہ یہاں پر ابھی تک نہیں بسائی جا سکی، کیونکہ انتظار کیا جا رہا ہے کہ باقاعدہ اعلان ہو اور اعلان کے بعد ہی اگلا لائحہ عمل جو ہے دیا جائے گا۔ اگر ہم بات سپریم کورٹ کی تو سپریم کورٹ کی طرف بھی آج کسی قسم کا جو جارحانہ فیصلہ جو ہے وہ سامنے نہیں آیا، صرف اور صرف انہوں نے جس کے بعد امید کی جا رہی تھی کہ جب تک سماعت جاری رہے گی اس وقت سپریم کورٹ کے باہر وہ جاری رہے گا، لیکن اس چیز کے اوپر شاید عمل نہ ہو، لیکن قائدین کی جانب سے ایک مشاورت بھی کی گئی منسٹری، وہاں پر پی ڈی ایم کے جتنے بھی سینئر رہنما تھے وہ وہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے آپس میں مشاورت بھی کی ہے۔ ایک امید یہی ظاہر کی جا رہی ہے کہ اب سے کچھ دیر کے بعد جب مرکزی قائدین یہاں پر خطاب کریں گے تو مولانا فضل الرحمان کا خطاب سب سے آخری خطاب ہوتا ہے، جیسے وہ خطاب کریں گے تو اس کے بعد ہی جو عمل ہے سامنے آئے گا، تو وہ ایک سرپرائز ہو سکتا ہے تمام اداروں کے لیے بھی، کارکنان کے لیے بھی، آخر رحمان کیا اپنا لائحہ عمل یہاں پہ مرتب کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، مطلب طیب صاحب آپ ساتھ ہی رہیے گا، اپنے ناظرین کو ایک بار پھر سے بتائیں کہ مرکزی قیادت یہاں پر پہنچ گئی ہے اور اب سے کچھ ہی دیر میں خطاب کا سلسلہ بھی شروع ہو جائے گا، جس سے یہ بات بھی واضح ہو جائے گی کہ اگلا لائحہ عمل کیا ہوگا۔ پی ڈی ایم کی جانب سے یہ احتجاج کی کال دی گئی تھی، کارکنان جو کہ کثیر تعداد میں سپریم کورٹ کے باہر جمع ہیں، اب اعلیٰ قیادت بھی پہنچی ہے اور مزید کارکنان بھی کافروں کی صورت میں ملک بھر سے یہاں پر پہنچ رہے ہیں۔ کچھ ہی دیر میں خطاب بھی کریں گے مولانا فضل الرحمان اور اگلا لائحہ عمل کیا ہوگا اس حوالے سے بھی آگاہ کریں گے۔ کارکنان میں ہم دیکھ رہے ہیں فوٹیجز میں کہ مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین کارکنان بھی یہاں پر پہنچی ہے، پارٹی پرچم اٹھائے نعرے بازی کرتے بھی دکھائی دے رہے ہیں۔ طیب صاحب بتائیے گا کتنی کثیر تعداد میں موجود ہیں خواتین یہاں پر؟ طیب سے ہم رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ کو بتاتے چلیں کہ سینئر قیادت اس وقت سٹیج پر موجود ہے اور کچھ ہی دیر میں خطاب متوقع ہے۔ پنجاب میں شرپسند عناصر کی جانب سے سرکاری اور نجی املاک اور تنصیبات پر دھاوا بولنے اور نقصان پہنچانے کے واقعات، نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے چیف الیکشن کمشنر آف پاکستان کو خط لکھ دیا ہے۔ خط میں کہا گیا ہے کہ پنجاب میں شرپسند عناصر کی جانب سے بہت زیادہ تشدد اور خون خرابے کی کارروائیوں کا سامنا کرنا پڑا۔ پنجاب میں کچھ روز میں شرپسند عناصر کی جانب سے تشدد اور خون خرابے کی کارروائیوں کا سامنا کرنا پڑا۔ مزید کیا کہا گیا اس خط میں، علی رامے سے جانتے ہیں۔ جی علی رامے بتائیے گا۔ جی بالکل، 9 مئی کے جو واقعات ہیں اس پر نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے الیکشن کمیشن کو ممبران کو آگاہ کیا ہے کہ 9 مئی کے روز جو واقعات پیش آئے، اب اس حوالے سے جو شرپسند عناصر تھے انہوں نے سرکاری املاک، سرکاری تنصیبات اور عسکری تنصیبات جو ہیں وہ ان کو نقصان پہنچایا، اور اس کے بدلے میں مختلف جو ہیں وہ مناظر وہ تمام تر دنیا نے جو ہے وہ دیکھے۔ اور اس میں خط میں یہ بھی کہا گیا کہ اس 9 مئی کے واقعات کے بعد جو ہے وہ متعدد پولیس افسران زخمی ہوئے اور ان کی سرکاری گاڑیاں جو ہیں وہ جلا دی گئی، جو کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کل بریفنگ میں بھی بتایا۔ اور اس حوالے سے وزیر اعلیٰ پنجاب نے لکھا کہ وہ الیکشن کمیشن اور ممبران کو پنجاب میں جو مختلف واقعات پیش آئے ان چند روز کے اندر اس پر وہ آگاہ کرنا چاہتے ہیں اور وہ بریفنگ کے لیے تیار ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے یہ بھی کہا کہ پنجاب حکومت نے جس حوالے سے ان واقعات کو روکنے کے لیے جو اقدامات کیے اس حوالے سے بھی نگران حکومت جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو آگاہ کرنا چاہتی ہے۔ اب اس میں الیکشن کمیشن کو باقاعدہ مراسلہ لکھا جا چکا ہے، الیکشن کمیشن اب فیصلہ کرے گا کہ وہ نگران حکومت سے اس حوالے سے کب بریفنگ لیتے ہیں، لیکن وزیر اعلیٰ پنجاب نے کل میڈیا کے سامنے جو بریفنگ دی ہے وہ تمام تر واقعات انہوں نے اس پر جو ڈیمیجز ہیں اس حوالے سے بھی آگاہ کیا، اور اب وہ الیکشن کمیشن کو آگاہ کرنا چاہتے ہیں پنجاب کے اندر جو 2-3 روز سے جو صورتحال بنی رہی اس پر۔ جی ٹھیک ہے علی رامے، بہت شکریہ آپ کا۔
عمران خان نے گرفتار ہونا ہی ہے، اس کے جرائم کی فہرست میں 9 مئی کو اضافہ ہوا۔ یہ فتنہ پورے سال سے انویسٹمنٹ کر رہا تھا، تمام ٹارگٹ مقرر تھے کہ کہاں جہاز جلانا ہے، کہاں شہداء کی یادگار کو توڑنا ہے۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس نے جو کر دیا، جس رویے کا اظہار کیا، اس پر پوری قوم دل گرفتہ ہے۔ انصاف کے اونچے ایوان میں بیٹھ کر جانبداری کو لوگ ہضم نہیں کر پا رہے۔ قومی خزانے کے 60 ارب روپے کے ڈاکے کے مجرم کو جس طرح ویلکم کیا گیا، لوگوں میں شدید غم و غصہ ہے۔ قسم کی کوئی انفارمیشن تھی بھی تو اس کے اوپر کسی نے یقین نہیں کیا۔ لوگوں کا یہ تو ہو سکتا ہے کہ یہ انفارمیشن ہو کہ جی وہ فلاں گھر کے سامنے جو ہے وہ پروٹیسٹ کریں گے، شہداء کی یادگاروں کو، شہداء کی لگی تصویروں کو پتھر مارنے۔ اگر اس قسم کی کوئی انفارمیشن تھی بھی تو اس کے اوپر کسی نے یقین نہیں کیا۔ کیا ایک جہاز ہے جو ہمارے دشمن کے لیے باعث ہزیمت ہے، تو اسے کوئی آگے جلائے گا؟ یہ وہ کام ہوا ہے کہ جس کا عام آدمی کو یہ سوچ بھی نہیں تھی۔ قومی خزانے کے مجرم کو اور ان واقعات کے جو ہے وہ مجرم کو جو ہے وہ پھر ایوان انصاف کے اعلیٰ ایوانوں میں جو ہے وہ ویلکم ہونا شروع۔ انصاف کے اعلیٰ ترین پہ بیٹھے منصب پہ بیٹھے شخصیت نے ان کے لیے بیسٹ آف لک کہہ دیا کہ اور ان کو ویلکم کر دیا ہے۔ پی ٹی آئی کے جتھوں نے پاکستان کو نقصان پہنچایا۔ وفاقی وزیر شہری رحمان قومی اسمبلی کے اجلاس میں برس پڑیں، کہتی ہیں یہ نظر آ رہا ہے آج لوگ دیواریں پھلانگ رہے ہیں، انہیں جناح ہاؤس اور ایمبولینس جلانے والے نظر نہیں آئے۔ پاکستان کی تاریخ میں ایسا کبھی نہیں ہوا جو اب ہوا۔ تحریک انتشار نے جو کچھ کیا وہ سب کے سامنے ہے، یہ دہشت گردوں کے جتھے ہیں۔ پوچھیں، سوال پوچھیں کہ کس طرح یہ اتنی جلاؤ گھیراؤ اور بلبے ہو رہے ہیں ملک میں۔ نہیں، وہ نہیں پوچھا انہوں نے۔ اسپیکر صاحب، باٹم لائن یہ ہے کہ پاکستان بند کرو، پاکستان جلاؤ، میں نہیں تو پاکستان نہیں، ان کا پیغام تھا۔ یہ ایسا کانڈکٹ ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں اس کی کوئی نوید نہیں ہے۔ اور تحریک انتشار جو کیمپین کرتی تھی نا، مدینہ کی ریاست کہہ کے کہ یہاں 2 پاکستان نہیں ہو سکتے، ایک پاکستان ہوگا، یقیناً انہوں نے 2 پاکستان کی جو ایسی لمبی بنیاد ڈالی ہے اور جو چیف جسٹس نے انصاف کے 2 معیار رکھ کے اس کو مستحکم کیا ہے، اس کی آج تک کوئی نظیر نہیں پاکستان کی تاریخ میں۔ معاف کیجیے گا، لیکن جو قومیں سانپوں کو دودھ پلاتی ہیں پھر وہ یاد رکھتی ہیں ان کے ساتھ کیا دہشت گردی ہوتی ہے۔ یہ دہشت گرد جتھے ہیں۔ اپڈیٹ کریں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری اسلام آباد پہنچ چکے ہیں۔ کارکنان کی جانب سے ایئرپورٹ پر ان کا استقبال کیا گیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اسلام آباد پہنچ چکے ہیں۔ کارکنان کی جانب سے ایئرپورٹ پر ان کا استقبال کیا گیا ہے۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین اور وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری اسلام آباد پہنچے ہیں۔ کارکنان کی جانب سے ان کا استقبال کیا گیا، جبکہ کچھ ہی دیر میں وہ جلسہ گاہ پہنچیں گے، جہاں پر وہ جلسہ گاہ میں خطاب بھی کریں گے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری اسلام آباد پہنچ چکے ہیں، جبکہ کارکنان جو وہاں پر موجود تھے ان کی جانب سے ایئرپورٹ پر ان کا استقبال کیا گیا ہے۔ کچھ ہی دیر میں بلاول بھٹو یہاں سے روانہ ہوں گے اور ریڈ زون کے اندر جلسہ گاہ میں جائیں گے اور وہاں پر کارکنان سے خطاب بھی کریں گے، جبکہ اب وہ ایئرپورٹ پر پہنچ چکے ہیں۔ شرپسندوں نے عسکری املاک اور تاریخی یادگاروں کو نقصان پہنچایا۔ مشتعل جتھوں نے جناح ہاؤس میں توڑ پھوڑ کی۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا عرب ٹی وی کو انٹرویو، کہتی ہیں عمران خان نے تشدد اور انتشار کی سیاست کو فروغ دیا، حکومت کے خاتمے پر ملکی اداروں کو نشانہ بنایا۔ پی ٹی آئی سربراہ کو نیب اور ایف آئی اے کے سوالوں کا جواب دینا پڑے گا۔ عمران خان کو نیب نے القادر کیس میں گرفتار کیا۔ عمران اور اس کی جماعت نے ہمیشہ ملک کو نقصان پہنچایا۔ You remember this famous case of Zaman Park when the police took warrants by the court to Mr. Khan, and how he resorted to violence and then human shields, women and children. When a party leader is inciting violence on streets, calling out people, has installed, there was no political reaction to his arrest. Equally important, equally powerful, does otherwise and facilitates and enables an environment where such activities are carried out across the country and ignores it and invites the
person with allegation of 60 billion of corruption to the Supreme Court and say it is really